दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के अक़वाल। होशियारी इसका नाम है कि इंसान अपने तजर्बा को महफूज रखे और उसके मुताबिक काम करे। अक्लमंद हमेशा गमो फ़िक्र में रहता है और बेकारी में इश्कबाज़ी याद आती है। दोस्तों, इल्म एक ऐसा ख़जाना है कि जिसके ऊपर और उसकी हिफाजत के ऊपर कौमों का अरूजो ज़वाल होता है। आप अंदाज़ा करें कि हमारे बुज़ुर्ग फ़िलासफ़र उन्होंने जो भी तजर्बात किए उनको महफूज रखा, तो उसके ऊपर हम बज़ाते ख़ुद मुसलमान अमल नहीं कर रहे, लेकिन दीगर कौमें उनके ऊपर तजर्बात करती हैं, कामयाबी हासिल करती हैं, उसकी हिफाजत करती हैं और उसके आगे अपनी नस्लों को दे के जाते हैं ताकि वो दिन ब दिन उसमें तरक्की करें। आज जितनी भी साइंस में तरक्की है, इनकी बुनियादों में आप देखें तो हमारे बुज़ुर्ग मुसलमान जो फ़िलासफ़र हैं उनके तजर्बात हैं। दोस्तों, जो कौमें इल्म की हिफाजत करती हैं और उसके बाद उनको आगे परवान चढ़ाती हैं, तो दुनिया में हमेशा उन्हीं का नाम होता है। इल्म किसी की मराज नहीं है, ये अल्लाह जिसको चाहे नवाज दे। आज दुनिया में जितनी भी साइंटिफिक रिसर्चें हो रही हैं, जितनी भी तरक्की हो रही हैं, उनके पीछे मुसलमान फ़िलासफ़र जो हैं उनके नज़रियात काम कर रहे हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब उन्होंने फ़िक्र की, उन्होंने गौर किया, उन्होंने अपने इल्म की हिफाजत की, तो उसको तरक्की बहुत ज़्यादा मिली। लेकिन आज जो है हम लोग इल्म की कदर को पहचान नहीं पा रहे, हम इसीलिए पीछे हैं। जिन लोगों का शुरू इकरा से हुआ हो, अल्लामा इकबाल के बकौल, वो इतने पीछे कैसे हो सकते हैं? उसकी एक बुनियादी वजह ये है कि इल्म की हिफाजत नहीं कर पाए, वो गैरों के हाथों में चला गया। बाज़ जहल ऐसे भी गुजरे वहशी जैसे हलाकू खां वगैरह, तो उन्होंने जब बगदाद पे हमला किया था, तो वो जो लाइब्रेरियां थीं जो उस वक्त हाथों से लिखा जाता था, तो वो सारे का सारा इल्म जो है वो दरिया में डाल दिया गया था। तो उन लोगों को तो कदर थी नहीं। अब जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल है कि अपने इल्म की हिफाजत करो, तो दोस्तों अगर आपके पास कोई बुनियाद होगी तो आप उसके ऊपर काम करेंगे। हम लोग सोने और पैसे को तिजोरियों में बंद करके रखते हैं और किताब की हमें कदर नहीं होती। एक दफ़ा इल्म का तजर्बा जो है वो अगर गुम हो जाए, तो आप अंदाज़ा करें कि इंसान सदियों पीछे चला जाता है। और वो कौमें जो अपने बुज़ुर्गों के तजर्बात की हिफाजत करते हैं और उनके ऊपर मुसलसल काम करते हैं, तो आज अंदाज़ा कर लें फिर वो खलाओं को फतह कर रहे हैं और हम एक दूसरे की गिरफ्तों में पड़े हुए हैं। ये जो बेकारी है, ये ज़ाहिर सी बात है फिर शैतानी वसवसे ज़हन में डालती है। किताबों की कदर और इल्म की कदर, ये एक इतना बड़ा अल्लाह ताला का तोहफ़ा है कि जिसकी कदर जो करता है वही तरक्की पाता है। दोस्तों, किताब जो होती है ये अल्लाह का वो इनाम है, जिसने इस पे काम करना है उसको इसका पता है। आज देख लें, इंसान खलाओं को फतह कर रहा है, आगे से आगे जा रहा है। उसकी क्या वजह है कि वो अपने तजर्बात को हिफाजत करते हैं और फिर उसके ऊपर अमल करते हैं और उसको फैलाते हैं, अपनी नस्लों को देते हैं। नस्लें जो हैं वो उसके ऊपर अमल करती हैं। हर एक को धुन सवार होती है कि आगे निकलना है, तो वो आगे निकलने के लिए उसको बुनियाद चाहिए होती है। आप ये अंदाज़ा करें कि हम इतने खुशकिस्मत हैं कि हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक जैसी नेमत से नवाजा है, जो अलूम का ख़जाना है। हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो कहते हैं कि कुरान पाक में गोताज़नी करो, इसके बगैर तुम्हारा कोई भी जो इल्म है वो आगे परवान नहीं चढ़ेगा। कुरान मजीद 70,000 ज़ाहरी अलूम के का ख़जाना है और बातनी कितने हैं कोई पता नहीं है। आप अंदाज़ा करें हम लोगों ने कितना इल्म हासिल किया है कुरान पाक से। कुरान पाक के तराजम गैर कौमें कर रही हैं और उनकी रोशनी में आगे बढ़ रहे हैं। हम इसी बात पे फ़ख्र कर रहे हैं कि जनाब वो लोग हमारे कुरान पाक के तराजम करके उनके ऊपर वो अमल करके तरक्कियां कर रहे हैं। तो हमारा हक तो हमारा है ना, ये हिफाजत। 1400 साल से अंदाज़ा करें कि आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये नूर ईमान दिया है, इतना बड़ा मीनारा नूर का दिया हुआ है, और हम क्या कर रहे हैं? हम सिर्फ इसको सिर्फ पढ़ने की हद तक रखते हैं। बहुत हुआ तीर मारा, हिफ्ज़ कर लिया।
تو جو حفاظ ہے اگر وہ اس کے اوپر ریسرچ کریں گے کسی بھی فیلڈ میں ہو تو آپ اندازہ کریں ان سے آگے کوئی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ جو فرمایا ہے کہ عقل مند جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ پریشان رہتا ہے، اس کی سوچیں جو ہوتی ہیں وہ بہت گہرائی میں ہوتی ہیں۔ وہ جب متفکر ہوتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کے ذہن میں روشنی کے منارے ہوتے ہیں، اور جب فارغ ہوتا ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے فضولیات آتی ہیں، عشق بازی یاد آتی ہے، اور وہ اسی چکر میں رہتا ہے۔ شیطان اس کو کہتا ہے اسی میں تو مزہ ہے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ پھر انسان جو ہے وہ 24 گھنٹے علم کا تو اس کو پتہ نہیں ہوتا، وہ جو پیسہ اس کی جیب میں ہوتا ہے حرام کا وہ اس کو نئے نئے طریقے سکھاتا ہے، عشق بازیاں چلتی ہیں، لڑائی جھگڑے چلتے ہیں، وہ 24 گھنٹے صبح سے لے کے رات سونے تک انہی چکروں میں رہتا ہے۔ تو علم اس نے کیا حاصل کرنا ہوتا ہے؟ علم جس کے پاس ہوتا ہے اس کو فکر ہوتی ہے کہ اس کو آگے کیسے بڑھایا جائے، اس کے اوپر عمل کیسے کیا جائے، ترقی کیسے کی جائے۔ لیکن جہاں پہ عشق ہوتا ہے وہاں پہ پھر عشق میں ترقی ہوتی ہے، علم میں ترقی نہیں ہوتی۔ اور یہ شیطان کا ایسا ہتھیار ہے کہ پوری قوموں کو برباد کر دیتا ہے۔ آج جو نوجوان نسلیں بیکار ہوتی ہیں، فارغ ہوتی ہیں، ان کو علم نہیں لینا ہوتا، ان کو فضولیاں لینی ہوتی ہے، فحاشی دیکھنی ہوتی ہے۔ اور یہ سب سے بڑا ایک ایسا مرض ہے، کینسر کی طرح لگ گیا ہے کہ یہ نوجوان نسل جو ہے اس کو دیمک کی طرح کھا چکا ہے۔ شیطان سوشل میڈیا کے ذریعے ان کو تباہ کر رہا ہے۔ آپ اندازہ کریں سوشل میڈیا کے اوپر علم کے اتنے خزانے ہیں، گوگل، یوٹیوب، فیس بک، اتنا علم ہے کہ جس کا حساب نہیں ہے، لیکن شیطان اس طرف جانے ہی نہیں دیتا۔ نوجوان نسل جو ہے وہ جس طرف لگی ہوئی ہے وہ کیسے ترقی کرے گی؟ پھر جب وسائل نہیں ہوتے دوستو، کاروباری مہارت نہیں ہوتی، پھر وہ پریشان ہوتے ہیں کہ اب کیا کریں۔ شیطان تو ہمیشہ جو ہے وہ انسان کا دشمن ہے، خاص طور پہ مسلمان کو تو اس نے خاص طور پہ دور رکھنا ہے، کیونکہ وہ اللہ رب العالمین کی طرف جاتا ہے، اس کے احکام کی پابندی کرتا ہے، 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو طہارت میں رہتا ہے تو اس کے اوپر اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہوتی ہیں، اس کو علم کا نور ملتا ہے۔ دوستو جہاں گناہ ہوتا ہے وہاں پہ علم نہیں آیا کرتا، اور جہاں پہ اللہ رب العالمین کی ہدایت کے تحت انسان چلتا ہے، طہارت میں رہتا ہے۔ دوستو طہارت ایک ایسی چیز ہے کہ جس سے شیطان بھاگتا ہے، جادو کا توڑ ہے سب سے بڑا۔ وضو کر کے، وضو آپ ایسے اگر پوری کوشش کریں کہ جہاں تک وضو میں رہ سکے تو پھر آپ دیکھیں آپ پہ روحانیت کے کیسے دروازے کھلتے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ وضو صرف نماز کے لیے۔ دوستو طہارت جو ہے اللہ رب العالمین کو بہت پسند ہے۔ قرآن پاک میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ میں طہارت والوں کے ساتھ ہوں۔ تو پاکیزگی کو اللہ رب العالمین بہت پسند کرتے ہیں، اور جب ذہنی اور جسمانی ناپاکی ہوگی تو آپ مجھے بتائیں پھر شیطان کا ہی بسیرا ہوگا۔ اور جو علم لینے والے ہیں خاص طور پر مسلمان، تو علم جو ہے دوستو وہ سجدے میں ہے۔ جب اللہ رب العالمین کے آگے انسان اپنی ناک رکھ دیتا ہے زمین پہ تو اللہ رب العالمین پھر قرآن پاک کے ذریعے اس کو ایسے ایسے علموں سے نوازتے ہیں، ایسا علمی نور عطا کرتے ہیں کہ خود تصور بھی نہیں کر سکتا۔ جس کو یہ دولت مل رہی ہوتی ہے اس سے پتہ کریں وہ کتنا بے چین ہوتا ہے، کتنا متفکر ہوتا ہے اپنے علم کو لے کے۔ دوستو یہ سارا کچھ جو ہے یہ ہمیں اسی زندگی میں ملتا ہے۔ تو جو اقوال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے تو اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ علم ایک ایسا نور ہے جس کو پھیلایا جاتا ہے، جس کی حفاظت کی جاتی ہے۔ بیکاری سے بچے، آگے بھی جواب دینا ہے۔ اللہ ہمیں ان چیزوں سے حفاظت دے، ہمیں محفوظ رکھے۔ تو دوستو جس کو اس ویڈیو سے فائدہ ہو، اچھی لگے، وہ اس کو شیئر کرے اور سبسکرائب کرے۔